बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व मलजाना व मावाना व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह दी ज़ात उम्मीद रखना मेरे तमाम दोस्त अहबाब बिल्कुल सही सलामत होंगे। अल्लाह खालिक़े कायनात सब दे उत्ते अपना करम अपना फजल फरमाए और सब नू अल्लाह पाक मक्कातुल मुकरमा और मदीनातुल मुनव्वरा दी बाअदब हाज़री नसीब फरमाए। इस वीडियो नू मुकम्मल देखना है, आखिर तक देखना है और चैनल नू सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, सदके जारिया समझ के इस नू शेयर भी करना है और कमेंट दे अंदर माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह या कोई भी सवाल होवे नमाज और गुसल दे हवाले नाल, वज़ू दे फ़राइज़ दे हवाले नाल, नमाज दे हवाले नाल इंशाअल्लाह अगली वीडियो दे अंदर उसका जवाब ज़रूर दिता जाएगा। मेरे प्यारे भाइयों, अज दा जिहड़ा नई वीडियो है तुहाडी बारगाह दे अंदर पेश करना चाहना वो है गुसल का मसनून और मुस्तहब तरीका क्या है। दोबारा सुनो, गुसल का मसनून और मुस्तहब तरीका क्या है। अल्लाह दे कुरान ने पाक दे अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया वइन कुंतुम जुनुबन फतहर्रु। अल्लाह ताला दी ज़ात इरशाद फरमा रहे ने और अगर तुम्हें नहाने की हाजत हो तो खूब सुथरे हो लो, खूब सुथरे हो जाओ। ये अल्लाह दा कुरान कह रहा है। मेरे प्यारे भाइयों, तुहाडी बारगाह दे अंदर अज मैं गुसल का मसनून और मुस्तहब तरीका क्या है ये रखना चाहता हूँ। हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत अम्मा आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब गुस्ल जनाबत करते तो पहले दोनों हाथों को धोते। मेरे आका दोनों हाथों को पहले धोंदे सन माशाल्लाह जी। फिर दाएं हाथ से बाएं हाथ पर पानी डालकर अस्तंजा करते माशाल्लाह। दाएं हाथ से बाएं हाथ पर पानी डालकर अस्तंजा करते। इसके बाद मुकम्मल वज़ू करते, फिर पानी लेकर सर पर डालते और उंगलियों की मदद से बालों की जड़ों तक पानी पहुँचाते। फिर जब देखते कि सर साफ हो गया है तो 3 मरतबा सर पर पानी डालते, फिर तमाम बदन पर पानी डालते, फिर पाँव धो लेते। सही मुस्लिम के अंदर ये हदीस मुबारका मौजूद है। मेरे प्यारे भाइयों, हदीस मुबारका की रोशनी में गुसल का मसनून और मुस्तहब तरीका तुहाडी बारगाह च रखना चाहना वा। सब तो पहले नंबर नीयत करे, दूसरे नंबर पे बिस्मिल्लाह से इब्तदा करे, तीसरे नंबर पे दोनों हाथों को कुलाइयों तक धोए। नंबर 4, अगर बदन पर नजासत लगी हो तो इसे धोए। नंबर 5, अस्तंजा करे खा नजासत लगी हो या ना लगी हो। नंबर 6, फिर वज़ू करे जिस तरह नमाज के लिए किया जाता है। अगर ऐसी जगह खड़ा है जहां पानी जमा हो जाता है तो पाँव आखिर में गुसल के बाद धोए। नंबर 7, 3 बार सारे जिस्म पर पानी बहाए। नंबर 8, पानी बहाने की इब्तदा सर से करे। नंबर 9, इसके बाद दाएं कंधे की तरफ से पानी बहाए, दायां कंधे की तरफ से पानी बहाए। नंबर 10, फिर बाएं कंधे की तरफ फिर क्या करे, बाएं कंधे की तरफ पानी बहाने के बाद पूरे बदन पर 3 बार पानी डाले, 3 बार पानी डाले। नंबर 11, वज़ू करते वक़्त अगर पाँव नहीं धोए थे तो अब धो ले। तो मेरे प्यारे भाइयों,
یہ تھا غسل کا مسنون اور مستحب طریقہ۔ اب ایک ساتھی نے سوال کیا ہے جس کا میں جواب آپ کی بارگاہ میں رکھنا چاہتا ہوں۔ تالاب یا نہر میں غسل کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ ایک تالاب ہے وہ جاری ہے، ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ غسل کرن دا کی طریقہ ہے اور نہر دے اندر غسل کرنے دا کی طریقہ ہے؟ تالاب یا نہر میں غسل کرنے کا طریقہ آپ کی بارگاہ میں رکھنا چاہتا ہوں۔ آپ دریا یا نہر میں نہائیں تو پہلے کلی کریں، ماشاءاللہ، پھر ناک میں پانی ڈال کر خوب صاف کریں، ناک میں پانی ڈال کر خوب صاف کریں، پھر تھوڑی دیر اس میں ٹھہرنے سے غسل کی سب سنتیں ادا ہو جائیں گی، اور اگر تالاب اور حوض یعنی ٹھہرے ہوئے پانی میں نہائے تو بدن کو 3 بار حرکت دینے یا جگہ بدلنے سے غسل ہو جائے گا، جگہ بدلنے سے غسل ہو جائے گا۔ تو میرے پیارے بھائیو، اے سن غسل دا مسنون اور مستحب بالکل آسان طریقہ تواڈی بارگاہ دے اندر رکھیا ہے۔ تو میرے پیارے بھائیو، یہ بالکل حضور علیہ الصلاۃ والسلام آپ دے یعنی کہ سنت دے مطابق طریقہ تواڈی بارگاہ دے اندر رکھیا ہے۔ اگر کوئی بندہ اس طریقے دے نال غسل کرے گا تو میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دی سنت زندہ ہوئے گی۔ اور جڑا بندہ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جڑا بندہ میری ایک سنت کو زندہ کرے گئے گزرے دور کے اندر، فرمایا اس کو 100 شہیدوں کا ثواب ہوگا، 100 شہیدوں کا ثواب ہوگا۔ پھر فرمایا جو میری سنت کے ساتھ محبت کرے گا میں اس کے ساتھ محبت کروں گا، اور جو میرے ساتھ محبت کرے گا میں اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو جنت میں لے جاؤں گا، اس کو جنت میں لے جاؤں گا۔ تو میرے پیارے بھائیو، جو آدمی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرے گا، اس کو اپنائے گا، اللہ پاک اس کو سنت کو زندہ کرنے کا ثواب ضرور عطا فرمائے گا۔ میرے آقا نے فرمایا میری ساری امت جنت میں داخل ہوگی۔ تو صحابہ اکرام نے، میرے آقا نے فرمایا کہ سوائے منکر کے۔ تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منکر کون؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس کو پتہ چل جائے یہ میری سنت ہے اور وہ جس نے میری اطاعت کی، میری سنت کو اپنایا، وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جس نے اس کی نافرمانی کی، اس عمل کو نہ دہرایا، عمل نہ کیا، وہ منکر ہے، وہ دوزخ میں داخل ہوگا۔ اللہ کریم مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جلد ہی ملتے ہیں آپ کے ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ہمیں دے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔